खसूसी मेरे छोटे भाई चौधरी हबीबुर रहमान साहब, डिप्टी डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर, डिस्ट्रिक्ट मेंबर, और आज की इस पुरवकार तकरीब के सदर मेरे ख्याल के मुताबिक मेरे शागिर्द खास यासिर गनी साहब, ताहिर साहब, नदीम साहब, अली असगर साहब और मेरे बड़े इधर लाडले भतीजे बैठे हुए हैं कमाल आजम साहब, इस पूरी टीम का और अदारा अज़ा में तैनात नायब कासम मेरा भाई हबीबुर रहमान, मैं आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि जिन्होंने आज इतना बेहतरीन प्रोग्राम मैनेज किया। आपके इस अजीज को, आपके इस भाई को कि मैं अबाउट 85,000 छोड़ के गया हूँ यहाँ। ये मेरे भाई नदीम साहब और असगर साहब बैठे हुए हैं, मेरे अजीज यहाँ, ये मेरे भतीजे भी हैं ताहिर साहब। ये फंड्स इंचार्ज इंस्पीर को पूछें कि कितना बैलेंस छोड़ के गया हूँ, तो पहला बैलेंस क्यों नहीं था। ये स्टेज पे आके कह देना कि दिल के अरमान थे, मैंने काम किया है। मेरा काम जो अल्हम्दुलिल्लाह ये 28 जनवरी को समानी रहमान मार्की में माज़ के साथ किसी को मैं ना बुला सका, मैं तो रिटायर हो गया हूँ। जिन्होंने देखा है मेरी 42 साल 3 माह की कारगुजारी, वो रहमान मार्की में मेरे सब दोस्तों बुजुर्गों ने देख ली है। मैं अपने मियां मीठू नहीं बन रहा कि मैंने ये किया, वो किया, फलां किया, ठीक किया। हाँ, मुझे एक आजाद हासिल है। यहाँ मेरे कायदे मोहतरम हाज़र के साहब मंसूर साहब नाम लेना पड़ता है, कुछ मजबूरियां भी होती हैं। अलीशान साहब अचानक आ गए, गाड़ी उनकी गेट पे खड़ी हुई, बच्चे आए, बच्चे कहने लगे कि एक फ्लैग वाली गाड़ी काले रंग की पराडो टाइप गाड़ी है, वो गेट पे खड़ी है। तो सच्ची बात है, मैं क्लास छोड़ के आया, देखा तो अलीशान साहब नीचे उतरे हुए, मैं लेके गया, अंदर बैठा हुआ। इस बात के खसूसन ये नदीम साहब, ये कमाल साहब, अली असगर साहब, ये गवाह है मंजूर साहब। खत्म पे जाना था, ये उन्होंने अपने हाफिज परवेज साहब के घर, कहने लगे कुछ टाइम था, चले इधर आपके पास बैठ जाते। मैंने कहा जी हमारे लिए ये जो है ना ये बड़ा एक क्या कहते हैं वो टाइम जो है हमारे लिए गनीमत है। कि क्यों? मैंने बोला जी खुशकिस्मती है हमारे इस अदारे की कि आप मिनिस्टर साहब हैं, ये कोई थोड़ी बहुत हालत इसकी देख लेंगे, शायद आपके हिस्से में भी कुछ आ जाए कि इस अदारे की कुछ बेहतरी हो जाए। बैठे, सिलसिला चला। एक बात आज भी मुझे याद है, मैं उनका शुक्रिया अदा करता हूँ, शायद मेरी आवाज उन तक जाएगी, कि जो 2-3 बातें मैंने कही थी, एक रहती है वो इंशाल्लाह ये मेरे भतीजे बैठे हुए मेरे शागिर्द खास, 2, एक मेरे चेयरमैन साहब हमारे साथ नाम नहीं ले सका आपका, मेरे साथ भतीजे भी शागिर्द भी हैं, और ये अफजाल साहब, ये 2 इंशाल्लाह वो काम कराएंगे उन्हीं से जो उन्होंने यहाँ वादा किया हुआ था। पहली बात उन्होंने की कि मुझे ये खादम साहब अपनी पेंसिल दें, कुछ लिखना था, कोई एप्लीकेशन उन्हें मार्क करनी थी। असगर साहब ये मैं ठीक कह रहा हूँ। तो जब मैंने पेंसिल दी, उन्होंने कुछ लिखा, तो कहने लगे कि ये पेंसिल अगले कुछ दिनों में समानी और नस्वां के आपस में ये चलेगी। मैं हैरान हुआ, मैंने साहब कैसे? नहीं जी मैंने तो फैसला कर लिया। कसम से मुझे आज याद है, मैंने पूछा सर वाकई फैसला किया? कहने लगे कि मैंने वाकई फैसला कर लिया। मैंने कहा फिर ये ना करना कि मैंने इस अदारे को बेहतर करने के लिए बहुत काम किया, और अभी मेरे कुछ वही अरमान वाली बात है, बड़े बाकी हैं। इस अदारे को जिस तरह सोना वैली का स्कूल है इस तरह मैंने करना। हाँ एक बात है, अगर आपने मुझे समानी लेके जाना है तो मेरा नेमुल बदल, मेरा खास और खास अच्छा शागिर्द यासिर गनी यहाँ होना चाहिए। क्या ये बात सही है? इसके बाद मैंने अफजाल साहब से रब्ता किया, और जो अलीशान साहब के जो करीबी थे, तो अल्हम्दुलिल्लाह कायदे मोहतरम ने वो बात भी पूरी कर दी। फिर उसके बाद यहाँ एक पोस्ट खाली हुई, शॉर्टकट बताता हूँ, आप शफीक साहब को मैं ले आया। इनका कहना था, इनकी मेहरबानी, ये मेरे भाई जो नीचे बैठे हुए हबीबुर रहमान साहब, अल्हम्दुलिल्लाह यासिर साहब आपकी टीम बेहतरीन टीम है, ना फंड खाने वाली है, बचत करने वाली है, और एक टेढ़ी पैसा इस बच्चे का 2 रुपया भी ज़ाया नहीं करती ये टीम में। अल्फन ये कहता हूँ, मैं बेशक चला गया हूँ, मुझे अंधा एतमाद था इस टीम पे। ये बायोमेट्रिक का सिस्टम हुआ मंजूर साहब, कसम से बायोमेट्रिक को छोड़े, टाइम पे आना, टाइम पे जाना, इनका ये वतीरा था। ये बायोमेट्रिक तो हमें डराने के लिए आई है, लेकिन जब हमारा जमीर मुतमिन ना हो, हम लेट आए, मैं बाजार से गुजरता था, अगर मैं घंटा लेट हुआ, हेडमास्टर साहब लेट जा रहे हैं, सबकी आंखें देख रही होती है। जिस अदारे में टाइम की पाबंदी हो स्टाफ की,
تعلیمی معیار بہتر ہو. پھر لوگ پرائیویٹ اسکولوں سے بچے لے کر یہاں آتے. میں 25-30 بچے یہاں لایا تھا تو میں نے گارنٹی دی تھی کہ میرا سٹاف ماشاءاللہ اچھا ہے. یاسر صاحب آپ کو یہ کریڈٹ جاتا ہے کہ آپ کا اچھا سٹاف ہے. ایم ایس سی ایم اے فرسٹ ڈویژن آپ کے پاس ہے. حمید صاحب کو لانے میں نے بڑا پاپڑ بیلا. صوبیدار صاحب بڑی عجیب قسم کی کہانی ہے. خالد صاحب کو پتا ہے اپوزٹ طور ہو. جبار صاحب محسوس نہیں کرنا کہ حمید صاحب کو یہاں لے آنا کوئی معمولی بات نہیں تھا. یہ معمولی بات نہیں تھی, بڑا مشکل تھا. بہرحال اچھا ہوا کہ آج آپ لوگوں کو موضوع خواتین و حضرات آپ کو یہاں بہت اچھا سٹاف ملا. 250 تعداد اور اب جو ادارہ اپ گریڈ ہونا ہے درجہ 4 سے لے کے 5 پورے پرائمری ٹیچر ہوں گے, 4 جونیئر ٹیچر ہوں گے, پی ٹی ہوگا, عربی ٹیچر ہوگا, قاری ہوگا, لیب ٹیکنیشین بھی ہوں گے, ایک ہیڈ ماسٹر ہوگا, 2 سائنس ٹیچر, ایک میتھ اور سینئر بیولوجی ٹیچر. فل فلیج یہ اسکول ملیں گے. اس میں بلڈنگ کی کوئی قید نہیں ہے. زمین آپ کی پوری ہے, بلڈنگ کی کوئی قید نہیں ہے, لیکن بچے کم از کم اسکول میں 250 بچے جو ہے یہ آپ صاحب 250 تعداد یہ ضروری ہے تو آپ کا اسکول ہو جائے گا. تو افضال صاحب علی شان صاحب نے یہ وعدہ کیا تھا بچوں کے سامنے, شاید میرے پاس کوئی ویڈیو کلپ بھی موجود ہو. انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ جی اس کی جو چھت کی مرمتی ہے یہ میں کروا کے دوں گا. میرے بھائی خاتم صاحب آپ یہاں کے نمائندے ہیں, چلے میں بھی آپ کی طرح ہو گیا ہوں عوامی. ہاں آپ کے لیے آپ کے ساتھ جانے کے لیے چاہتا ہوں کہ میں وٹنس ہوں. منسٹر صاحب آپ نے وعدہ کیا تھا کہ میں اس کی مرمتی جو ہے یہ میں خود کرواؤں. انہوں نے وعدہ کیا تو ابھی یہ آنے والا ہے, اسکیمیں جانے والی ہیں. منسٹر آپ نے میرے پیارے بھتیجے چیئرمین یو سی یہاں بیٹھے ہوئے ہیں, یہ میں آپ کے ساتھ جانے کے لیے تیار ہوں. کم از کم آپ نے ان کو اتنا بتا دینا ہے کہ پورے اسٹاف کے سامنے منسٹر صاحب نے وعدہ کیا تھا, 2-3 وعدے تو پورے کر دیے. وہ قلم والا ہو گیا, یاسر صاحب بھی آگے, اپنے کیا نام ہے یہ حافظ شفیق صاحب بھی آگے. اب وہ مرمتی والی بات ہے تو وہ آپ نے کرنا ہے. یہ مرمتی کے قابل بھی نہیں تھے, پتہ نہیں یہ میرا بھتیجا بیٹھا ہے کمال نے پوچھا تھا کمال صاحب آپ اپنی ضرورت کے مطابق کہاں جاتے ہیں, گھر جاتے ہیں, کدھر جاتے ہیں؟ یہ بھی آپ کے عابد صاحب کو شاید پتا ہوگا, یہ بھی آپ کے اس عزیز کو کریڈٹ جاتا ہے کہ میزائل ڈلوانا اپنی جیب سے پیسے لگا کے 2 واش روم ایک اسٹوڈنٹ کے لیے اور ایک آفس میں جو منسلک ہے ساتھ ہے, اس کی تھرو آؤٹ مرمتی اپنی جیب سے. اسٹاف سے پوچھ رہے ہیں نا, فنڈ سے نہیں. میں نے کرا دیا کام جدھر تھا. شاید ہمارا اسکول بن گیا کئی میں 20% یا 30% ہم نے شیئر کیا, 12 لاکھ یا 14 لاکھ کسی نے دیا, اسکول بن گیا. ایک اور گرلز پرائمری اسکول بن گیا. ابھی آپ سب لوگ مبارک کے قابل ہیں, سچی بات ہے. عواد احمد صاحب کی بڑی کاوش ہے. میں یہی تھا, انہوں نے مجھے کہا کہ اسکول ہمارا مسجد میں چل رہا ہے تو بیگ ہمیں آپ نے اس جگہ بھیجے, میں نے بھیج دیا. جو نئے بریگیڈ کمانڈر صاحب آئے ان کی عظمت کو سلام. ہماری میٹنگ کی پرانے والے کو ہم نے جتنی تعلیمی انتظامیہ تھی, ویر صاحب بھی شامل تھے, ہم نے ان کو جانے کی دعوت دی اور آنے والے کو اپنی طرف سے یعنی پوری ڈسٹرکٹ کی تعلیمی انتظامیہ نے. تو بڑا اچھا ہوا. تو جانے والوں نے کہا کہ جی ایل او سی والے جو ہے ان کے اسکولوں کو مینٹین رکھنا ہے, آپ مہربانی. ہمارا تعارف ہوا تو خنجر پہ انہوں نے بلایا آج سے 5-6 ماہ پہلے مجھے, اور عبدالسلام صاحب ساتھ تھے. کہنے لگے جی کوئی 2 اسکول بتائیں جن کا ہم کام کریں. تو وہی آیا بٹا کیتر اور کھوڑی. آپ مبارک کے قابل ہیں, کچھ آپ کا ایسا ہے, کچھ پاک کارمئی کا ہے, ان کی عظمت کو سلام. تو کام تو آپ کا ہو گیا. آپ کا اسکول نان فنکشنل ہو رہا تھا, آپ کا اسکول فنکشنل ہو گیا. یہ دیکھیں آپ کی 2 پوسٹیں, 25 پہ 1 ہوتا ہے, 50 پہ 2. اگلے دن پروگرام میں شاید مدر شاکر صاحب نے کہا تھا کہ سر 25 پہ 1 ہے, یہ بیٹھے ہوئے میں تو اب آپ کی طرح ہوں, میں تو اب آپ کی طرح ہوں نا. آپ کوشش کریں. ہاں اختیارات نہیں ہیں, ہم اب ان کے بھائی ہیں نا, چھوٹے بھائی ہیں, ان کے مرہون محنت ہے نا, پرویز صاحب کے مرہون محنت ہے. آپ 25 سے زائد فی میل جو اسکول ہے آپ کا, یہ میل کو شامل کر کے نہیں, خالصتاً بچیاں 25 سے زیادہ کر دیں تو میرے سماج میں کر لیں گے. بات ابھی کوئی بات نہیں ہے, یہ میں ریٹائر ہو, کوئی بات نہیں چلتی ہے خاتم صاحب, کوئی بات نہیں, قسم سے ان کی بھی چلتی ہے, سچی بات ہے. میں نے کئی موقع پہ دیکھا خاتم صاحب کی بڑی بات چلتی ہے. تو 2 ٹیچر آپ کی ہو جائیں گے تو پریشانی نہیں کرنی.
तो रिक्वेस्ट है, दर्दमंदाना अपील है, मेरे बहनों से भी ये रिक्वेस्ट करता हूँ कि आपकी बड़ी मेहरबानी है कि आप यहाँ आ गई। मैंने अपने दौर में ये तय किया था कि अगर कोरोना ने हमें इजाज़त दी तो हम एक प्रोग्राम करेंगे यहाँ, और जो खाना उनको देना था सिर्फ चावल दालों की सूरतों में। अमित साहब मैंने यही वादा किया था कि ये मेरी तरफ से होगा, लेकिन वही बात अरमान वाली बात हुई, मामला चले गए। स्कूल कोरोना में भी चलता रहा, दोनों गेट बंद रखे थे, बच्चे जो दिन आपके बैक साइड से आते थे। एक महीना कोरोना में मैंने स्कूल चलाया तो शिकायत हो गई तहसीलदार साहब के पास। खालिद साहब के अजीज है वहाँ ड्राइवर, उसने मुझे फोन किया कि स्कूल बाकी को जुर्माना, नवीद साहब शायद कोरोना में मैं भी आपके पास गया हुआ था किसी ये अभी कि नियाला स्कूल चल रहा है कोरोना में आप साहब, तो बाकी स्कूल बंद है। तो शफीक को मैंने कहा किसी ने गलत बात किया यार, ये तो कोई बच्चा ही नहीं है, देखो ताले लगे हुए हैं। गैर कानूनी काम किया था मैंने। 5 बजे तक यहाँ मैंने क्लासेज लाई है, स्पोर्ट्स का सामान मैंने खुद दिया है। मैं ये बातें नहीं करना चाहता था, मेरे भाई ने मेरे अंदर से करवा दिया, ना ही मैं तकरीर के लिए आना चाहता था। फी सबीलिल्लाह जो काम करे आदमी साहब उसी का मजा आता है, जो फी सबीलिल्लाह काम। दूसरा अपनी ड्यूटी को ड्यूटी समझना, वक्त की पाबंदी, फंड्स का नाजायज इस्तेमाल, पब्लिक फंड, तामीरी फंड, बिजली फंड, प्रिंटिंग फंड, ये हर किस्म के फंड होते हैं। तो ये चंद दिन पहले मुझे ये आने का इत्तेफाक हुआ है, जब खोड़ी स्कूल का इफ्तार हुआ तो वापसी पे ये यासर साहब ने कोई चाय का बंदोबस्त किया था। मैंने पूछा यासर साहब मैं तो 85 पे छोड़ के गया था, मुझे उम्मीद है कि आप अब्बा दिन यानी 1 लाख से ज्यादा हो चुके होंगे। इन्होंने कहा जी बिल्कुल वही तसलसल कायम है, और यकीन नहीं करेंगे इस अपने अजीज पर अंधा एतमाद करता हूँ। वैसे भी वही बात आ कि जमात इस्लामी से इनका ताल्लुक है, अल्हम्दुलिल्लाह आप मुबारक के काबिल हैं। वालिदैन हज़रात से ये एक गुजारिश है कि अगर आप इसको हाई स्कूल करवाना चाहते हैं तो मेरा नंबर हर एक के पास है, इस पूरे स्टाफ की गारंटी मैं देता हूँ। टाइम पे आएंगे, आपके बच्चों को पढ़ाएंगे, आप होमवर्क अपने बच्चों का घर चेक करें। अगर किसी को कोई नहीं मिलता किसी सूरत में, आप सदर मौलवी साहब से रब्ता कर सकते हैं। अगर आपने हाई स्कूल करवाना है तो आप यहाँ बच्चों को दाखिल कराएं। ये नया सेशन आ रहा है, ये महंगाई का दौर है। माजरत के साथ नवी साहब मंजूर साहब, महंगाई के दौर में गरीब आदमी को ये प्राइवेट स्कूल में बच्चे को पढ़ाना बड़ा मुश्किल है। ये मुझे भी पता है, मेरा बच्चा भी पढ़ा है प्राइवेट स्कूल में, लेकिन एक कम से कम एक बात कह जाए, एक बात जो है ना वो मेरे क्या कहते हैं वो खाते में जाती है। मेरे भतीजे के बेटे ने जो मेरे प्रोग्राम में एक तकरीर की थी, आप सब ने सुनी होगी, कि मैंने अपना दादा मोहतरम जो हकीकी दादा था वो अपनी आंखों से नहीं देखे थे, मेरे भाई जान नहीं देखे थे। तो इन्हीं को मैं अपना हकीकत दादा समझता हूँ। मेरे अब्बू और अम्मी ने और मेरे अंकल जो है इंग्लैंड में, उन्होंने ये मुझे बताया था कि मुझे और मेरे भाइयों को सही सिमत में अगर लगाने वाले थे तो ये मेरे चाचा थे। कम से कम मुझे इतना क्रेडिट जाता है कि आप आज आजाद कश्मीर का एक मायालाल डॉक्टर, अकेला जिगर में देवराम का, ये मंजूर साहब का अजीज है क्योंकि उसकी वालदा इनकी अजीजा है। ये कर्म एक खास वजह से होता है मेरे दोस्तों, मेरे अजीजों। ये जो अपने टीचर यहाँ बैठे हुए हैं, फर्ज की अदायगी, आप टाइम पे स्कूल आएंगे, पीरियड मिस नहीं करेंगे। आपके जो जिम्मे काम है जिसकी आप तनख्वाह ले रहे हैं या मैंने ली थी, अगर आप अपना काम सही करेंगे तो इंशाअल्लाह आपका बच्चा भी डॉक्टर बनेगा, आपका भी इंजीनियर बनेगा, आपका भी प्रोफेसर बनेगा। अगर यहाँ की ये मौजूद फातिन और ये सब लोगों ने आपका एतमाद किया, डिग्री जय बाबा मिडिल स्कूल में जाके देखें, कुछ में सिर्फ सजावट है, अंदर में कुछ और है। हम आप भी कुछ मेहरबानी करें, कोई अच्छा सा प्रोग्राम करें। वो खुदा दर्श बंदे हैं, सच्ची बात है, उन पे अल्लाह का करम है। कभी उन्होंने किसी को मायूस नहीं किया, चाहे मेडिकल का को हो, अदारे को। हमारा गाई का स्कूल जो बना हुआ है, टॉप क्लास का स्कूल बना है। मुशाक साहब को मैंने दिखाना है कि इस तरह काम होते हैं, दूसरों पे तनकीद अच्छी नहीं होती, उन्हीं का ज्यादा हिस्सा है, मोटे कामों में उनका हिस्सा है। तो ईद के बाद जब यासर साहब आपको टाइम मिले, आपने कल नंबर लिया था उनका प्रॉमिस है आपसे, ईद पे आएंगे। ये अजीज उनके बैठे हुए हैं ताहिर साहब, मेरे भी अजीज हैं, ये मेरे भी अजीज हैं, उनके भी अजीज हैं।
اللہ کا ان کو کرم ہے, بہت اچھے ہیں, بہت اچھے ہیں. جن کی جتنی بھی تعریف ان کی کروں وہ تھوڑی ہے. تو انشاءاللہ وہ یہاں آئیں گے, وہ آپ کو مایوس نہیں کریں گے. اب میں اختتام کی طرف جاتا ہوں. تو وہ جو چھوٹا بچہ احمد رضا ہے, میری طرف سے اس کو بھی 1000 روپیہ ہے. اور میں نے ان کو فون کیا تھا کل سیکنڈ ٹائم کہ اسکول میں اوورآل پوزیشن جو 3 ہیں اوورآل پوزیشن, یعنی اسکول میں سے یعنی پہلی سے چوتھی تک اور چھٹی ساتویں سے جو اوورآل پوزیشن پر پہلے دوسرے تیسرے نمبر پر ہے, میں ان کو ایک کاپیوں کا جو ہے نا یہ سیٹ اپنی طرف سے گفٹ دیتا ہوں. اس کے بعد ایک اور وعدہ کرتا ہوں آپ سے, میں نے تو یہاں ایک سسٹم چلایا ہوا تھا, جو غریب بچہ تھا اس کو کتابیں کاپیاں لے کے دیتا تھا اور ڈریس بھی اسکول والا ڈریس بھی لے کے دیتا تھا. اگر کوئی 1-2 بچے ہیں, کیونکہ ابھی میرا وہ اپنی خود فائل جو ہے پینشن والی وہ ابھی کل سیکریٹریٹ میں پہنچی ہے, تو انشاءاللہ آپ کے بساط کے مطابق یاسر صاحب میں آپ کا عزیز ہوں, استاد ہوں, مجھے آپ کا بڑا فخر ہے. اور آپ میری سچی بات ہے, آنے والے کیا کہتے ہیں امیدوں کی کرن ہے, یہ پورا اسٹاف ایک سے بڑھ کے ایک ہے. تو انشاءاللہ وہ بھی میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ جو 1-2 بچے ہوئے ان کا ڈریس, ان کی کاپی کتابیں مجھے بتانا. تو میرے خیال میں ایک بچہ تو وہ بٹا کھیتر کا تھا, وہ مجھے یاد ہے, مجھے پتہ نہیں اب کون سی کلاس میں, اس کا تو تسلسل میں چلاؤں گا. تو باقی جو ہے نا انشاءاللہ آپ کے ساتھ جس طرح آپ کہیں گے وہ ہوگا. تو اگر مجھ سے اس اسٹیج کے حوالے سے خادم صاحب یا جتنے پنڈال میں بیٹھے ہوئے ہیں کوئی بھی غلطی ہوگی, وہ مشتاق صاحب مائنڈ نہیں کریں گے. میرے بھائی وہ اس لیے چلے گئے تھے کہ جب میں نے چٹ میں کوئی لکھا تھا نا, یہ کچھ لکھنے والوں وہ دیکھ گئے تو ان کی بھی کافی نظر ہوتی ہے, تو وہ چلے گئے, یہ ہمارے گھر کا معاملہ ہے, چلے وہ چھوڑے ہیں, یہاں ہی بات یہاں ہی ختم ہو جاتی ہے. تو آپ صاحب کا بہت بہت شکریہ, خصوصاً آپ بہنوں کا بیٹوں کا بہت شکریہ. یہ اگر آپ نے اس ادارے کے ساتھ یاسر غنی صاحب اور یہ جو پورا صاحب بیٹھا ہوا ہے, اگر آپ نے ان سے تعاون جاری رکھا تو انشاءاللہ میں یہ وثوق سے کہتا ہوں کہ یہ ادارہ گورنمنٹ بوائز مڈل اسکول نہالہ تحصیل سمانی کا ایک مثالی ادارہ ہوگا. اور بے شک میں ریٹائر ہو چکا ہوں, میرے یہ بھتیجے چیئرمین بن گئے, میں چیئرمین ہوں. افضال صاحب میرے بھتیجے ہیں, وہ تقریر سمانی میں بھی خادم صاحب سن رہے تھے, کسی نے شاید کہا تھا یہ واحد خادم گائی والا ہے جس کے سینکڑوں کے حساب سے شاگرد اور بھتیجے ہیں. یہاں کثیر تعداد میں میرے بھتیجے بیٹھے ہوئے, وہ شاگرد بھی ہیں بیٹھے ہوئے پیچھے. آفتاب صاحب میرے شاگرد بھی ہیں, بھتیجے بھی ہیں. پاک رہے, سیاست سے یہ دور رہے گا تو انشاءاللہ یہ ادارہ کیا کہتے ہیں انشاءاللہ بہت جلد ترقی کرے. میں عابد صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. عابد صاحب کا اس ادارے سے بڑا تعلق رہا ہے. عارف صاحب نہیں آئے, وہ اسکول مینجمنٹ کمیٹی میں تھے, مجھے نہیں پتا آپ کے کیا کچھ حالات ہیں, میں اس طرف نہیں جانا چاہتا. صوبیدار صاحب کی یہاں بات ہوئی 83 میں جب میں جونیئر ٹیچر آیا تھا تو کچے 2 کمرے ادھر تھے. یقین نہیں کریں گے, ادھر انہوں نے چیل کے درخت ڈلوائے, والے ہمیں دیے, بہت کچھ انہوں نے ہمارے ساتھ تعاون کیا. اللہ تعالیٰ ان کی روح ٹھنڈی رکھے, اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے. تو آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اگر بندہ نہ چیز سے کوئی غلطی کوتاہی ہوگی ہو تو ادرائے کرم معاف کرنا. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ تعلق قائم رہے گا. خدا حافظ.